दादा जी के साथ बाइबल स्टडी। राहों के लिए रोशनी। सबक नंबर 2। शाम के 7 बजने वाले थे। मनाहिल और वाइज ने अपने दोस्तों को पहले ही याद दहानी करवा दी थी कि आज बाइबल क्लास का दूसरा दिन है। सब बच्चे वक्त पर आ गए। दादाजी खुशी से मुस्कुरा रहे थे। बच्चों ने नोटिस किया कि आज कमरे की सेटिंग में कुछ तब्दीली की गई थी। एक वाइट बोर्ड का इजाफा था और बच्चों के बैठने के लिए कुछ वाफर जगह बनाई गई थी। बच्चों, मैं उम्मीद करता हूँ आपको कल की क्लास में शरीक होकर अच्छा लगा होगा और आज वाइट बोर्ड भी है। मैं चाहूँगा कि मारिया आप आज की मरकजी आयत इस बोर्ड पर तहरीर कर दें। मारिया दादाजी की बात सुनकर खुश हो गई। उसने मनाहिल से मार्कर लिया और बोर्ड पर आयत लिखने लगी। मुझे अच्छा लगा कि आप लोगों ने कल की तरह आज भी वक्त की पाबंदी की। यही एक अच्छे तालिब इल्म की निशानी है। इसके लिए आप शाबाश के मुस्तहिक हैं। दादाजी ने फखरिया और पुरजोश लहजे में बच्चों की तारीफ की। आज हम बात करेंगे उस खजाने की जिसके बगैर कोई भी मसीही जिंदगी कामयाब नहीं हो सकती। वो खजाना है खुदा का कलाम। दादाजी ने सब बच्चों से कहा कि वो अपनी बाइबल खोलें और ज़बूर 119 की 105 नंबर आयत तिलावत करेंगे। आयत पढ़ने से पहले हम अपने सरों को झुकाएंगे और सब मीरब के साथ मिलकर खुदा से दुआ मांगेंगे कि खुदा हमारी मदद करे कि हम उसके कलाम को समझा सकें और लायक तौर से उसे समझ सकें। मीरब की दुआ खत्म होते ही सब ने मिलकर बा आवाज बुलंद आमीन कहा। बच्चों, मैं चाहता हूं कि आप में से सभी बच्चे अपनी बाइबल मुकद्दस में से इस आयत को देखें। आप में से कौन इसकी तिलावत करना चाहेगा? दादाजी ने सवालिया नजरों से सबकी तरफ देखा। मनाहिल ने हाथ खड़ा किया कि वो इस आयत की तिलावत करना चाहती है। ठीक है मनाहिल बेटी, इस आयत की तिलावत करेंगी। मनाहिल ने बुलंद आवाज से पढ़ना शुरू किया। तेरा कलाम मेरे कदमों के लिए चिराग और मेरी राह के लिए रोशनी है। शाबाश मनाहिल, खुदा आपको बरकत दे। आपने बड़े अच्छे अंदाज से बड़े वाज़ेह तलफ़्फ़ुज़ के साथ आयत की तिलावत की। शुक्रिया। दादाजी ने मनाहिल की तारीफ की। बच्चों, ये आयत हमें बताती है कि खुदा का कलाम एक चिराग की तरह है। जैसे अंधेरे में चलने के लिए हमें रोशनी की ज़रूरत होती है, वैसे ही ज़िंदगी के फैसले करने के लिए हमें बाइबल मुकद्दस की रहनुमाई चाहिए। फ़र्ज़ करें आप एक अंधेरे कमरे में चल रहे हैं और आप हर जगह ठोकर खा रहे हैं, चीज़ों से टकरा रहे हैं, लेकिन जैसे ही आप अपने हाथों में मौजूद टॉर्च जलाएंगे तो सब कुछ साफ दिखाई देने लगेगा। बाइबल ऐसी ही रोशनी है। इसके बगैर इंसान बार बार गुनाह, नफरत, गलत फैसलों और पछतावे की ठोकर खाता है, लेकिन खुदा के कलाम की रोशनी हमारी राहों को रोशन कर देती है और हमें अपनी जिंदगी में सब कुछ वाज़ेह नजर आने लगता है। क्या ये बात दुरुस्त है? दादाजी ने सब बच्चों से पूछा। जी दादाजी, आप ठीक कह रहे हैं, बच्चों ने जवाब दिया। बच्चों, आप लोगों ने कभी इस बात पर गौर किया है कि जब भी आप किसी मुश्किल में घिर जाते हैं तो अक्सर खुदा का कलाम आपकी मदद करता है कि इस सूरत हाल में क्या करना है। ऐसा इसलिए होता है कि आप खुदा का कलाम पढ़ते हैं और यूं बवक्ते ज़रूरत खुदा का कलाम आपकी मदद करता है। तसव्वुर करें कि आप कमरा इम्तिहान में हैं। पेपर देखकर आपको महसूस होता कि सवालात काफ़ी मुश्किल हैं, शायद आज मेरा पेपर अच्छा ना हो, लेकिन उसी वक्त जैसे बिजली कूंदती है आपके जहन में कुछ लफ्ज़ नमूदार होते हैं, मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ। ये खुदा का वादा है कि वो हमारे साथ है। वो मुश्किल औकात में हमारी मदद करता है। उसी वक्त आपके अंदर एक जज्बा पैदा होता है कि अगर खुदा मेरे साथ है तो फिर मुझे घबराने की जरूरत नहीं, क्योंकि वो मेरी मदद करेगा और मैं कामयाब हो जाऊंगा। हालेलुया। सब बच्चे हालेलुया कहते हैं। बाइबल मुकद्दस में ऐसी हकीकतें छुपी हुई हैं जो हमें जिंदगी के मुख्तलिफ पहलुओं से आगाह करती हैं। जब कभी हम खुद को परेशान या अकेला महसूस करते हैं तो बाइबल मुकद्दस हमें बताती है कि खुदा हमेशा हमारे साथ है, वो हमारा मददगार है। मसीह के कलाम को अपने दिलों में कसरत से बसने दो और कमाल दनाई से आपस में
تعلیم اور نصیحت کرو۔ کلسیوں 3:16۔ یہ آیت ہمیں بتاتی ہے کہ بائبل مقدس خدا کا کلام ہمارے دل میں محفوظ ہونا چاہیے تاکہ ہم اس کی رہنمائی کی روشنی میں اپنی زندگی گزار سکیں۔ میں نے بہت سے لوگوں کو اپنی زندگی میں پریشان حال دیکھا ہے کیونکہ وہ نہیں جانتے کہ وہ اپنی زندگی میں آنے والے معاملات کا سامنا کیسے کریں۔ لیکن خدا کا شکر ہو کہ ہمارے پاس خدا کا زندہ کلام ہے جو بولتا ہے اور ہماری رہنمائی کرتا ہے۔ اس لیے اس بات کو اپنے ذہن نشین کر لو کہ دنیا کی تاریکی میں خدا کا پاک کلام ہی وہ روشنی ہے جو ہمیں گمراہ ہونے اور نقصان پہنچنے سے بچا سکتا ہے۔ بائبل مقدس خدا کی آواز ہے جو ہمارے دلوں میں گونجتی ہے، ہمارے قدموں کو گناہ سے بچاتی ہے اور ہمیں خدا کے قریب لے جاتی ہے۔ تو میری بات مکمل ہوئی۔ اگر آپ میں سے کسی کا کوئی سوال ہو جو آج کے ہمارے اس موضوع سے متعلق ہو تو پوچھ سکتا ہے۔ دادا جی نے سب بچوں کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ میرب نے ہاتھ کھڑا کیا۔ جی میرب بیٹی، کیا سوال ہے آپ کے ذہن میں؟ دادا جی، کبھی کبھی بائبل مقدس کی کچھ باتیں ہمیں مشکل لگتی ہیں، ہم انہیں سمجھ نہیں پاتے۔ ایسی صورت میں ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ بیٹی میرب، بائبل مقدس سمندر کی طرح ہے۔ کچھ باتیں پانی کی سطح پر تیرتی ہوئی بڑی واضح اور نمایاں ہوتی ہیں جو بآسانی سمجھ میں آ جاتی ہیں، لیکن کچھ گہرائی میں ہوتی ہیں جنہیں سمجھ کے لیے وقت لگتا ہے۔ وقت کے ساتھ دعا کرنے سے سمجھ بڑھتی ہے۔ جب ہم ایمانداروں کی رفاقت میں ہوتے ہیں تو آہستہ آہستہ ہم کلام مقدس کو سمجھنے لگتے ہیں، لیکن بہت سے لوگ اپنے دل کی بات کسی سے نہیں کرتے، یہاں تک کہ خدا سے بھی نہیں۔ اس لیے وہ خدا کے کلام میں آگے نہیں بڑھتے۔ سوال کرنا ہمارے ایمان کی کمزوری نہیں بلکہ اس بات کی علامت ہے کہ ہم سیکھنا چاہتے ہیں اور خدا کے کلام کی سچائیوں کو جاننے کی خواہش رکھتے ہیں۔ جی دادا جی، میں سمجھ گئی، میرب نے خوش ہوتے ہوئے کہا۔ دادا جی، بائبل مقدس کو روزانہ پڑھنے کے لیے ہم کون سا طریقہ استعمال کر سکتے ہیں کہ وہ ہمیں سمجھ آئے؟ نوریز نے سوال پوچھا۔ بہت اچھا سوال ہے۔ اکثر لوگوں کے ذہن میں ایسے سوالات ضرور آتے ہیں۔ مناسب تو یہ ہے کہ کلام مقدس کو پڑھنے کا ایک وقت مقرر کیا جائے، لیکن اگر کبھی مقررہ وقت پر ہم کسی کام میں الجھ جائیں تو ہمیں کسی اور وقت میں کلام مقدس کو پڑھ لینا چاہیے۔ ایسا کرنے سے ہمارا ناغہ نہیں ہوگا۔ بائبل مقدس کو ترتیب کے ساتھ پڑھنا درست طریقہ ہے، یعنی کہیں سے بھی بائبل مقدس کو پڑھنا شروع کر دینا مناسب طریقہ نہیں۔ جو لوگ پہلی دفعہ کلام خدا کو پڑھنے کا منصوبہ بنا رہے ہیں انہیں نئے عہد نامے سے آغاز کرنا چاہیے تاکہ وہ مسیح خداوند کی باتوں کو براہ راست پڑھ کر برکت کو حاصل کر سکیں۔ متی، مرکز، لوکا اور یوحنا رسول کی معرفت، اناجیل کو پڑھیں۔ یوں جب وہ خدا کے کلام کو پڑھنے کے عادی ہو جائیں تو ترتیب وار ساری کتب کو آہستہ آہستہ پڑھتے چلے جائیں۔ کم از کم 2 ابواب کا مطالعہ تو کرنا چاہیے اور کوشش کر کے ایک آیت کو زبانی یاد کر لیں تو کمال کی بات ہو جائے گی۔ ہر روز خدا کے کلام کے ساتھ وقت گزارنے سے خدا کا کلام سمجھ آنے لگتا ہے۔ پھر بھی جو بات سمجھ نہ آئے کسی بڑے سے پوچھ لیں یا لکھ کر رکھ لیں تاکہ اس کے مطلب کو کسی سے پوچھ کر اپنے سوالوں کا جواب حاصل کر سکیں۔ ایسا کرنے سے آپ خدا کے کلام کے اچھے واقف کار اور دوست بن جائیں گے۔ کیا آپ کو اپنے سوال کا جواب مل گیا یا اس کی اور وضاحت کی جائے؟ جی بالکل، مجھے سمجھ آ گئی ہے، میں اب اسی طریقے کو اپناؤں گا۔ آپ کا بہت شکریہ دادا جی، نوریز نے خوشی سے کہا۔ آپ سب کا بھی بہت شکریہ۔ آپ لوگوں کے لیے میں نے آج کے موضوع سے متعلق کچھ نوٹس بنائے ہیں، آپ سب ان کی کاپیز اپنے ساتھ لے کر جائیں تاکہ آپ گھر جا کر بھی اسے پڑھ سکیں۔ دادا جی سے پیپرز لے کر وائز نے سب بچوں میں تقسیم کر دیے۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ اپنے ہاتھ سے اس پر آج کی تاریخ لکھ لیں اور اسے اپنے پاس کسی فائل میں محفوظ کر لیں تاکہ آپ کو یاد رہے کہ ہم نے کس تاریخ کو کیا سیکھا تھا۔ میں چاہتا ہوں کہ ہم وائز کے ساتھ مل کر اختتامی دعا کریں۔ وائز کی دعا کے بعد سب نے آمین کہا اور دادا جی نے کلمات برکت سے سب کو رخصت کیا۔